अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। कुछ अर्सा पहले एक साहिब थे काजी फायज़ ईसा, जो चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान रहे और वो भी इस जाली निज़ाम को और जो कुछ जुल्म हुआ है पाकिस्तान में उसमें बराबर के हिस्सेदार रहे, पार्ट एंड पार्सल रहे, लेकिन उन्होंने खामोशी इख्तियार की। इसके बावजूद कि वो बहुत कुछ कर सकते थे, वो चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान थे, आइन ने उन्हें ताकत दी हुई थी, लेकिन उन्होंने इस सारी ताकत को ज़ालिमों के हक़ में इस्तेमाल किया, ना कि ज़ालिमों के ख़िलाफ़। अब उनको अंदाज़ा हो चुका है, एहसास हो चुका है, क्योंकि जहाँ जहाँ वो गए उन्हें रुसवाई का सामना करना पड़ा, ज़िल्लत का सामना करना पड़ा। आपको मालूम है वो डोनट खाने भी गए तो वहाँ भी सवाल पूछा गया, लेकिन उस वक़्त भी उन्हें समझ नहीं आई, क्योंकि उन्हें ओहदे की अकड़ थी। फिर मुस्तफ़ैन काज़मी ने उनसे एक सवाल पूछा, उसके जवाब में उन्हें उठवा लिया गया और उन्हें बेईमाना किस्म के तशद्दुद का निशाना बनाया गया। अब काजी साहब ने लब कुशाई की है। क्या कहते हैं? कहते हैं कि पाकिस्तान में इंसाफ फ़ौज की मर्ज़ी से होता है और सब कुछ जर्नैलों का हुक्म था कि इमरान खान को दबा के रखना है। तो मेरी इमरान खान से कोई ज़ाती दुश्मनी नहीं थी और मेरा मसला कोई नहीं था इमरान खान से, ये तो सिस्टम का मसला था इमरान खान से, और सिस्टम उनके ख़िलाफ़ हो गया था। सवाल अब ये पैदा होता है कि सिस्टम में सबसे बड़ा और सबसे बड़ा ताकतवर आइनी एतबार से कौन सा ओहदा है, तो वो चीफ़ जस्टिस का होता है। लेकिन चीफ़ जस्टिस खुद इस खेल का हिस्सा बने, यहाँ तक हिस्सा बने, यहाँ तक कि इमरान खान की दरख्वास्तें तक नहीं सुनी जाती थी, और जब तक काजी साहब चीफ़ जस्टिस रहे शहीद अरशद शरीफ वाला केस भी नहीं सुना गया। और इसके बावजूद कि अर्ली हेयरिंग की दरख्वास्तें भी दी गई, उन्होंने नहीं सुना, ना खुद सुना, ना किसी और बेंच को रेफ़र किया, यहाँ तक कि वो 13-14 महीने गुजार के ज़िल्लत के साथ रिटायर हो गए। इसलिए अब जितना भी बोला जा रहा है, जितनी भी मिन्नतें की जा रही हैं कि फ़लाँ के कहने पे हुआ, फ़लाँ के कहने पे हुआ, ये द्रोह गोई तो हो सकती है, हकीकत नहीं। इसी तरह से जितने भी ये किरदार हैं जिन्होंने जुल्म किया और इस जुल्म का हिस्सा बने या तरफदार बने या सहूलतकार बने, पाकिस्तान के साथ जुल्म किया, पाकिस्तानियों के साथ जुल्म किया, उनका अंजाम भी ऐसा होगा और वो भी अभी या कुछ दिनों के बाद आपको माफ़ियाँ मांगते नज़र आएंगे। फिर और भी गवाहियाँ आ रही हैं। नजम सेठी उन्होंने कहा कि मुस्लिम लीग नवाज़ को तो सिर्फ एक ही टास्क दिया गया है, इस्टेब्लिशमेंट को शहबाज हुकूमत से टेक्नोक्रेटिक कारकर्दगी नहीं चाहिए, और इस्टेब्लिशमेंट चाहती है पीटीआई को। पीटीआई को काटो, पीटीआई को तोड़ो, कमज़ोर करो और पीटीआई के ख़िलाफ़ प्रोपोगंडा करो, फॉरवर्ड ब्लॉक बनाओ, कन्फ्यूजन पैदा करो, थोड़ा डंडा चलाओ, थोड़ा पैसा चलाओ और इस पॉपुलर बयानिए को शिकस्त दो। ये नजम सेठी कह रहे हैं। अब नजम सेठी बहुत करीब है नवाज शरीफ एंड कंपनी के, इवन जरदारी के बड़े करीब है, और ये जो बातें वो कर रहे हैं ये नजम सेठी नहीं बोल रहे, बल्कि ये नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी बोल रहे हैं कि उन्हें एक ही काम दिया गया है और वो काम इस्टेब्लिशमेंट ने उन्हें दिया और इस्टेब्लिशमेंट ही ये सब कुछ करवा रही है। और इस्टेब्लिशमेंट से मुराद वडे साहब हैं और पैगाम ये पहुंचा रहे हैं कि नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ तो बेबस हैं, उनको तो बस हुक्म दिया जा रहा है। जैसे काजी साहब कह रहे थे ना आज कि मुझे तो हुक्म दिया गया, मैंने तो हुक्म की तामील कर दी, मैं इमरान खान के ख़िलाफ़ नहीं था। इसी तरह नजम सेठी के ज़रिए से जरदारी और शहबाज शरीफ ये सब के सब कह रहे हैं कि हमें तो हुक्म दिया गया है कि पीटीआई को क्रश करना है। तो इसे आप अंदाज़ा कर लें कि जिनका विजन ही ये हो, जिस मिलिट्री लीडरशिप का विजन ये हो कि आपने कुछ नहीं करना, बस हमें एक रिज़ल्ट चाहिए कि इमरान खान को दबा के रखना है, पीटीआई को ख़त्म करना है, तो जो बात काजी साहब कर रहे हैं वही बात ये कर रहे हैं। ये अभी तक मौजूद हैं इक़्तिदार में, जब ये इक़्तिदार से हटेंगे तो ये भी काजी साहब की तरह माफ़िया मांगेंगे। माजी में मैं आपको बता दूं कि आसिफ अली जरदारी और बेनज़ीर भुट्टो की ज़िंदगी नून लीग ने अजीरन की हुई थी, और फिर जब 12 अक्टूबर 1999 में हुआ, परवेज़ मुशर्रफ के बाद इन्हें जिला वतनी हुई, ये पकड़े गए सारे नून लीग के रहनुमा और तरफदार, तो उसके बाद आसिफ अली जरदारी और बेनज़ीर भुट्टो से ये लोग माफ़िया मांगते थे कि हमसे तो करवाया जाता था, हम खुद तो नहीं करते थे। दर हकीकत ऐसा होता नहीं है, बल्कि अपनी मर्ज़ी और मंशा शामिल होती है। क्योंकि काजी साहब को अगर हम देखें कमरा अदालत में तो वो किसी को बोलने नहीं देते थे, इमरान खान का नाम आता था तो वो उससे भागते थे और बिल्कुल किसी को करीब भी नहीं फटकने देते थे कि कहीं इंसाफ ना हो जाए। ख़वातीन की बेहुरमती होती रही है, सब कुछ होता रहा, लेकिन काजी साहब खामोश रहे। फिर कमिश्नर रावलपिंडी ने इल्ज़ाम लगाया इलेक्शन चोरी का, लेकिन काजी साहब खामोश रहे, और आज भी यही सब कुछ हो रहा है। अब इन्हीं हरकतों की वजह से पाकिस्तान आज तबाही के दहाने पर पहुंचा हुआ है।
ہر طرف سے جوتے پڑ رہے ہیں، 100 جوتے بھی کھائے جا رہے ہیں، 100 پیاز بھی کھائے جا رہے ہیں، ملا پھر بھی کچھ نہیں ہے۔ اب امریکہ نے بھی اپنے شہریوں کو کہہ دیا ہے کہ وہ پاکستان کی طرف مت جائیں، سفر سے گریز کریں، اور باقاعدہ خیبر پختونخوا، بلوچستان اور دیگر علاقے انہوں نے مینشن کیا ہے کہ یہاں پہ سفر نہیں کرنا۔ دوسرا، پاکستانی شہریوں پر بھی پابندی لگنے کا خدشہ موجود ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ پابندیاں لگانے جا رہے ہیں۔ اس پہ رابطہ کیا اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ سے ایمبیسی واشنگٹن نے، اور انہوں نے کہا کہ ذرا کوئی معلومات دیں ہمیں کہ کیوں پابندیاں ہم پر لگائی جا رہی ہیں۔ تو رضوان سعید شیخ کہتے ہیں کہ ہم ان سے رابطہ کر رہے ہیں، لیکن تاحال ایسی کوئی معلومات ہمارے ساتھ شیئر نہیں کی گئیں۔ یہ فی الحال خبروں تک محدود ہے، ابھی تک کچھ بھی سرکاری طور پر سامنے نہیں آیا، تصدیق کا انتظار کر رہے ہیں۔ جبکہ واشنگٹن میں ہماری اطلاعات کے مطابق اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے کسی قسم کی کوئی انفارمیشن شیئر کرنے سے معذرت کر لی ہے پاکستانی حکام سے۔ پھر ناظرین کرام، آج سب سے بڑا مقدمہ تھا 9 مئی کا۔ اس مقدمے کو لے کر آگے بڑھ رہے ہیں مسلم لیگ نواز اور پھر ڈی جی آئی ایس پی آر نے تو اب اس کا ذکر چھوڑ دیا ہے، کیونکہ جس طرح کی درگت بنی اور جس طرح سے عوام الناس نے انہیں سمجھایا ہے، تو اس کے بعد اس کی اونرشپ لے لیا مسلم لیگ نواز نے، کیونکہ پنجاب حکومت ان کی ہے اور مرکز بھی ان کا ہے۔ لہٰذا جسٹس یحییٰ آفریدی کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے مقدمے کی سماعت کی۔ 9 مئی کے ملزمان کی ضمانت منسوخی کی اپیلیں تھیں۔ 50 اپیلیں ہیں، اور 50 اپیلیں پنجاب گورنمنٹ اور فیڈرل گورنمنٹ نے دائر کی ہوئی ہیں۔ وہ اس لیے کی ہیں کہ ان 50 سیاسی کارکنان اور رہنماؤں کی ضمانتیں ہو چکی ہیں۔ اب ملٹری لیڈرشپ یہ چاہتی ہے کہ ان کو کینسل کروایا جائے۔ اس میں مریم نواز بھی شامل ہیں۔ تو پنجاب حکومت تو دیکھ رہی ہے، تو آج اس کی ہیئرنگ تھی، اور 9 اور 10 مئی کے تمام مقدمات ڈی لسٹ کر دیے گئے۔ اور آج جب چیف جسٹس کے سامنے یہ معاملہ گیا تو ذوالفقار نقوی موجود تھے۔ انہوں نے کہا کہ مجھے تو ابھی پروسیکیوٹر گورنمنٹ نے مقرر کیا ہے، اس لیے مجھے تیاری کے لیے وقت چاہیے۔ تو پہلے تو یحییٰ آفریدی نے حسب معمول ایک ڈائلاگ مارا اور کہا کہ اس طرح تو کام نہیں چلے گا، یہ کیا طریقہ ہے، اپیلیں لگی ہوئی ہیں۔ اور اس کے بعد چیف جسٹس نے دوبارہ سے وہی کام کیا جو سرکاری وکیل انہیں کرنے کا کہہ رہے تھے، اور سماعت ملتوی کر دی 1 مہینے کے لیے۔ اس کی ریزن میں آپ کو بتا دیتا ہوں، کیونکہ یہ مقدمہ جب بھی لگے گا یہ ضمانتیں واپس نہیں ہونی، بلکہ جو ضمانتیں ہو چکی سو ہو چکی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ 9 مئی کا ابھی ٹرائل ہی شروع نہیں ہو پا رہا۔ 9 مئی کا ٹرائل ابھی تک رکا ہوا ہے، جس کی وجہ سے یہ ممکن نہیں ہے کہ اب بات آگے بڑھ پائے۔ سرکاری وکیل نے کہا کہ میری تیاری نہیں ہے۔ اصل مسئلہ یہ نہیں ہے کہ تیاری نہیں ہے، اصل مسئلہ یہ ہے کہ جب بھی یہ آرگیومنٹ کریں گے تو یہ ضمانتیں مزید کنفرم ہو جائیں گی، اور سپریم کورٹ آف پاکستان کوئی بھی درخواست ضمانت ریجیکٹ نہیں کرے گی، بلکہ گورنمنٹ کی 50 کی 50 درخواستیں خارج ہو جائیں گی۔ اس لیے یہ اب ٹائم گین کر رہے ہیں۔ پھر بشرا بی بی کی ان کی آج 31 مقدمات میں ضمانت منظور ہوئی ہے، 26 نومبر اور دیگر مقدمات تھے۔ 8 اپریل تک ضمانت میں توسیع کی گئی ہے۔ ATC جج تھے امجد علی شاہ، وہ رخصت پر گئے تھے، اس لیے یہ مقدمات آگے نہیں بڑھ سکے۔ پھر وفاقی حکومت ایک اور کام کرنے جا رہی ہے۔ اسلام آباد میں نئی دلی کی طرز پر اسمبلی اور منتخب جمہوری حکومت بنانے کی سفارش کی گئی ہے، اور اس سلسلے میں انتظامی اصلاحات کے لیے تشکیل سب کمیٹی نے سفارش کی ہے کہ اسلام آباد میں نمائندہ حکومت اور جمہوری کنٹرول قائم کیا جائے، اور وفاق سے اسلام آباد حکومت کو اختیارات منتقل کیے جائیں، اور بکھرے ہوئے محکموں کی بجائے مربوط انداز میں ادارے بنائے جائیں۔ اب یہ تجویز دی گئی ہے کہ دلی کو کیونکہ ایک صوبے کا درجہ دیا ہوا ہے، اس کی اپنی ایک اسمبلی ہے، اپنا ایک وزیر اعلیٰ ہے، تو اسی طریقے سے اب یہ موجودہ حکومت کہتی ہے کہ اسلام آباد کے لیے بھی ہونا چاہیے۔ اب دلی اور اسلام آباد کا کمپیریزن کریں تو اس میں پوری کی پوری اسمبلی موجود ہے، اور اس میں آبادی اتنی ہے کہ باقاعدہ اس کو ایک صوبے کا درجہ دیا ہوا ہے۔ اسلام آباد کی تو آبادی بہت کم ہے، 12 سے 14 لاکھ ٹوٹل ووٹر ہیں، اور اس پر مشتمل ایک چھوٹا سا ٹاؤن ہے۔ اس کی ایک اسمبلی بنائی جا رہی ہے۔ پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ کھڑی کی گئی، اور پھر اب اسمبلی بنائیں گے۔ اسمبلی ہوگی تو اس کا وزیر اعلیٰ بھی ہوگا، اس کا اسپیکر بھی ہوگا، ڈپٹی اسپیکر بھی ہوگا۔ یہ سارے کا سارا کھیلنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ پہلے پیسے ہیں ہی نہیں، اور ہم قرضوں پر چل رہے ہیں، لیکن یہ چاہتے ہیں کہ نئی حکومت ہوگی، نئی اسمبلی ہوگی، پھر ہمارے وارے نیارے ہوں گے، تاکہ ان کو مزید ادھر ادھر بھٹکنا نہ پڑے، صورتحال کو کنٹرول کرنے میں آسانی ہوگی۔ تو یہ سچویشن ہے، یہ صورتحال ہے۔ فیصلہ آپ خود کر لیجئے کہ پاکستان کو ہم نے کس طرف لے کر جانا ہے، اور ہم کس طرف لے کر جا رہے ہیں۔
تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔